अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सर जंग यानी कोल्ड वार के पहले निसफ तक चीन और अमेरिका की दुश्मनी रही और चीन बाकी दुनिया से तकरीबन कटा हुआ था। लेकिन फिर 1971 में चीन अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल का बाकायदा मुस्तकिल रुकन बन गया जब ताइवान को अक़वाम मुत्तहिदा से निकाला गया। और 1972 में अमरीकी सदर रिचर्ड एम निक्सन जब अवामी जमहूरियत चीन का सरकारी दौरा करते हैं, शंघाई कम्युनिके पे साइन हो जाते हैं, तो उसके बाद ना सिर्फ चीन और अमेरिका के दरमियान ये ताल्लुकात बहाल हो जाते हैं बल्कि और ज़्यादा क़ुर्बत आ जाती हैं और चीन मगरबी दुनिया के साथ जुड़ जाता है। उसके बाद 1979 में चीनी रहनुमा दंग शाओपिंग अमेरिका का सरकारी दौरा करते हैं। इसी असना में चीन में जब दूसरी जनरेशन दंग शाओपिंग की सूरत में इक़्तिदार में आती है तो वो चीन को बाकी दुनिया के लिए खोल लेता है और कुछ इस्लाहात नाफिज करता है। जिस तरह सोशलिज़म विद चाइनीज़ कैरेक्टरिस्टिक्स का नारा लगाया जाता है, चीन के 4 मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम पे काम शुरू होता है और दंग शाओपिंग ये पॉलिसी अपनाता है कि हमसाय ममालिक के साथ जिस तरह भी तनाज़ात हों उनको एक साइड पे रखा जाएगा, लेकिन उनके साथ ख़ासकर जो माशी ताल्लुकात हैं उनको फ़रोग़ दिया जाएगा। इसी सिलसिले में आगे दंग शाओपिंग के बाद जियांग ज़मीन और हू जिनताओ भी इसी पॉलिसी पर गामज़न नज़र आते हैं। और अभी मौजूदा जो चीन के सदर हैं मिस्टर शी जिनपिंग, वो भी इसी पॉलिसी को अपनाया हुआ है बल्कि इसको और ज़्यादा प्रमोट किया है। तो इसी सिलसिले की कड़ी है जिसको BRI यानी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव कहते हैं, जो कि चीन का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और दुनिया के बहुत सारे ममालिक तक ये प्रोजेक्ट चीन जो हैं वो इसको वहाँ तक लेके गया है। इस पे आज हम बात कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप लोग मेरे नई वीडियो अपलोड से मुतल्ला रहें और अपने दोस्तों कॉन्टेक्ट्स के साथ इस चैनल के लिंक को शेयर करें। अच्छा, ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव BRI है क्या? जब चीन के मौजूदा सदर शी जिनपिंग काज़ाकिस्तान और इंडोनेशिया के दौरे पे थे सितंबर-अक्टूबर 2013 में, तो वहाँ पे इसने वन बेल्ट वन रोड स्ट्रेटजी का ऐलान किया। इसका पहले नाम यही ओबोर था, लेकिन बाद में इस पे एतराज़ आ गया और जो चीन के पॉलिसी मेकर्स हैं, माहिरीन हैं, उन्होंने ये कहा कि ये स्ट्रेटजी का लफ्ज़ इससे रिमूव करना चाहिए, इसलिए कि ये ज़्यादा मिस रिप्रेजेंट करता है और वैसी जो मिसकंसेप्शन है और कन्फ्यूजन है ख़ासकर मगरबी दुनिया के जहनों में, तो इसलिए इसको हटाना चाहिए। फिर वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव का नाम दिया गया, लेकिन बाद में 2016 में फिर इसको ओबोर से तब्दील करके सिर्फ BRI यानी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव नाम रख दिया गया और बाकायदा 2017 में इसी BRI को चीन अवामी जमहूरियत चीन की आईन में इसको शामिल किया गया। इस हवाले से हम देखते हैं कि मौजूदा चीनी सदर शी जिनपिंग काफ़ी फ़ाल और एक्टिव नज़र आते हैं। यानी जब वो नवंबर 2012 में अवामी जमहूरियत चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के जनरल सेक्रेटरी बन जाते हैं, जो कि बहुत ही एक ताकतवर और एक अहम ओहदा है, तो उसके बाद ये फिर 2013 में चीन के सदर बनते हैं, साथ जो हैं चेयरमैन ऑफ मिलिट्री कमीशन ऑफ चाइना बनते हैं, तो बहुत ज़्यादा इख्तियारात इनके पास आ जाती हैं। इवन जो इसके थाट हैं जिसको शी जिनपिंग्स थाट कहते हैं, जो इसने चाइना ड्रीम की सूरत में भी बयान किया है, जो इसने अपने 14 निकात में भी बयान किया है, इसको सोशलिज़म विद चाइनीज़ कैरेक्टरिस्टिक्स फॉर न्यू एरा भी कहते हैं, इनको भी अवामी जमहूरियत चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के आईन में नाफिज किया गया है। तो ये कहा जाता है कि मौजूदा सदर इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है कि ना सिर्फ पूरी दुनिया में चीन का माशी पहुँच हो बल्कि साथ साथ जो सियासी असर व रसूख हैं और अस्करी लिहाज से भी चीन किसी से पीछे न रहें। तो हम देखते हैं कि पिछले 5-6 साल में जो चीन की तरक्की है और जो चीन की पहुंच है दुनिया तक, वो और ज़्यादा बढ़ गई है। इसी सिलसिले की यही BRI कड़ी है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव ये
एशिया में, और एशिया में तकरीबन सब इलाकों को ये कवर करता है, जिसमें वस्ती एशिया, मगरबी एशिया यानी मशरक़ वस्ता, जनूबी एशिया, जनूब मशरक़ी एशिया, शमाल मशरक़ी एशिया, इवन मशरक़ बईद, ये सब ख़ित्ते एशिया के शामिल हैं। और इवन यूरेशिया जो हैं, या अफ्रीका का बर-ए-आज़म, और हत्ता के मशरक़ी और मरकज़ी यानी वस्ती यूरोप भी इसमें शामिल है। BRI बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के जो प्रोजेक्ट्स हैं, ये तकरीबन दुनिया के 70 ममालिक तक ये जा पहुँचे हैं, और ये कहा जा रहा है कि इसी BRI में कोई 138 ममालिक जो हैं वो ऑलरेडी किसी न किसी तरीके से शामिल है, जिसमें कोई 30 बैनुल-अक़वामी तंजीमें भी शामिल हैं। ये BRI प्रोजेक्ट इसलिए भी अहम है कि दुनिया की 65% आबादी तक ये पहुंच चुका है, और जो दुनिया की 40% GDP है यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट मईशत की, वो इसको कवर करता है। दुनिया की जो अहम बहरी रास्ते हैं, जो सी रूट्स हैं, वो भी इसको यही BRI कवर करता है, जिसमें जो साउथ पैसिफिक हैं, जो एशिया पैसिफिक ओशन हैं, जो बहर हिंद है यानी इंडियन ओशन, वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑपरेशनल हैं। इसका जो मेन मकसद है वो यही है कि किस तरह इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाए, ख़ासकर जो रेल और रोड की ट्रांसपोर्टेशन हो उसमें बेहतरी लाई जाए, क्योंकि अक्सर जो एशियाई और अफ्रीकी ममालिक हैं वो इस हवाले से काफ़ी पीछे नज़र आते हैं। इसके साथ साथ जो फाइबर ऑप्टिक केबल हैं उसमें भी बेहतरी लाई जाए, जो टेली कम्युनिकेशन का सिस्टम है, जो मुख्तलिफ़ ममालिक में बंदरगाहें हैं, सी पोर्ट्स, उनको भी नए सिरे से बनाया जाए और उनको अपग्रेड किया जाए। ख़ासकर जो चीन के नज़रें हैं वो डीप सी पोर्ट्स पे हैं। इसके साथ साथ जो तवानाई के मुख्तलिफ़ मंसूबे हैं वो भी BRI में शामिल हैं। जो स्पेशल इकनॉमिक जोन्स हैं, इक़्तिसादी जो जोन्स हैं, जिस तरह चीन ने आगाज़ किया था ओपन डोर पॉलिसी के बाद, चीन ने अपनी यही स्पेशल इकनॉमिक जोन्स अपने मशरक़ी साहली इलाकों और वस्ती चीन में बनाए थे। तो अब इन इकनॉमिक जोन्स को जो हैं और ममालिक में भी डेवलप करना है इसी BRI के थ्रू, और इन्हीं इकनॉमिक जोन्स के ज़रिए से फिर ख़ास प्रोडक्ट्स को जो हैं और ख़ास जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं उनको फ़रोग़ दिया जाएगा, और चीन की जो मईशत हैं वो इन ममालिक के साथ उनको मुंसलिक किया जाएगा। और इसके साथ जो इंट्रा रीजनल ट्रेड हैं, यानी एक ही ख़ित्ते के अंदर जो ममालिक रहते हैं उनके दरमियान जो आपस में तिजारत होती हैं उसको फ़रोग़ दिया जाएगा। ये भी कहा जाता है कि इसी BRI के थ्रू चीन ये मकसद रखता है कि अपनी जो इसकी करेंसी है रिनमिनबी या जिसको युआन भी कहते हैं, उसको और ज़्यादा इंटरनेशनलाइज किया जाए और उसको आलमी मार्केट में और आलमी मंडी में अमरीकी डॉलर के मद्दे मुकाबिल लाया जा सके। एक साजिशी थ्योरी के ज़रिए से हम कह सकते हैं कि ये भी जो ये कोविड-19 है या कोरोना वायरस की जो वबा फैली हुई है, ये भी कहा जाता है कि अगर इसको हम एक डिलिब्रेट एक्शन कहें कि इसको कसदन ये वायरस जो है जैसा साजिशी थ्योरी के तहत कहा जाता है कि इसको लाया गया है, तो ये भी कहा जाता है कि ये अमरीकी साजिश भी इस हवाले से हो सकती है कि किस तरह ये चीन की करेंसी को जो है डाउनग्रेड किया जाए आलमी मंडी में। तो ये सारे मकासद इसी BRI के साथ जुड़ी हुई हैं। चीन माशी तौर पे जो है दुनिया की तकरीबन हर कोने तक पहुंच चुका है। जो चीन का सबसे बड़ा तिजारती पार्टनर हैं वो यही अमेरिका है। ऑलरेडी चीन और अमेरिका के दरमियान जो ट्रेड वार हैं, तिजारती जंग है, वो भी अभी तक शुरू हैं। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से मुख्तलिफ़ किस्म की पाबंदियाँ जो हैं और मुख्तलिफ़ मज़ाहमत जो टेक्टिक्स हैं, जो हर्डल्स हैं, वो चीन के ख़िलाफ़ लाई जा चुकी हैं। जो टैरिफ्स हैं उनको और ज़्यादा कर चुका है
تاکہ چین کا معاشی طور پہ راستہ روک سکے. لیکن شی جن پنگ کی جو پالیسی ہیں وہ یہی ہیں کہ اسی جو چین کا معاشی کلاؤٹ ہے اس کو استعمال کر کے چین کی عسکری اور سیاسی اثر و رسوخ میں پوری دنیا میں اضافہ کر سکے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسی بی آر آئی کے تھرو جو مختلف ممالک میں خاص کر کمبوڈیا، ویتنام، بنگلہ دیش، پاکستان، سری لنکا، مالدیپ، جبوتی اور مختلف ممالک میں جو بندرگاہیں ہیں جو ان کو تعمیر کیا جا رہا ہے اور ان کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے امریکہ، خاص کر امریکہ اور باقی مغربی ممالک جو ہیں وہ خوف زدہ ہیں کہ چین اپنا جو اثر و رسوخ ہیں اس کو اور زیادہ بڑھا رہا ہے. اور خاص کر جو افریقی مشرقی ساحلی ملک جبوتی ہے، ایک چھوٹا سا ملک ہے، کہ جبوتی میں جس طرح چین نے اپنا پہلا جو ملیٹری بیس ہے اس کو وہاں پہ بنایا ہے، تو اس حوالے سے بھی وہاں پہ خدشات پائے جاتے ہیں مغربی دنیا میں کہ چین جو ہے اب ایون ملیٹریلی بھی کافی ایکٹیو ہو چکا ہے. تو اس لیے یہ جو بندرگاہوں کی تعمیر ہیں، ان کی جو اپ گریڈیشن ہے، اس کو کہا جاتا ہے اسٹرنگ آف پرلز اسٹریٹجی، کہ چین کی طرف سے یہ پرلز بنائے جا رہے ہیں. حالانکہ سرکاری طور پہ چین اس چیز کا انکار کرتا ہے اور اس کو جو اسٹرنگ آف پرلز کا نام ہے اس کو ریجیکٹ کرتا ہے. چین توانائی کی حصول میں بھی کافی زیادہ ایکٹیو ہیں. جو وسیع ایشیا کے ممالک ہیں، ازبکستان، تاجکستان، کرغزستان، ترکمانستان، تاجکستان، یہاں پہ ایون جو کیسپین سی ریجن ہے وہاں پہ بھی چین کافی ایکٹیو ہیں. جو مشرق وسطیٰ کے عرب ممالک ہیں وہاں پہ تو پہلے ہی سی کافی فعال ہیں. وہاں وسطی ایشیا میں اگر ہم دیکھیں، ساتھ ساتھ جو کیسپین سی ریجن ہیں وہاں پہ اگر ہم نظر ڈالیں تو چین اور روس کے درمیان ایون کے ایک مقابلہ بھی ہیں اسی توانائی کی حصول کے لیے. جو مختلف پائپ لائنز پروجیکٹس بچھائے گئے ہیں اور بھی زیادہ بچھائے جائیں گے، تو یہ چین اپنے توانائی کے حصول کو بہت زیادہ سیکیور کرنا چاہتا ہے. یہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو ہیں، یہ جو زمانے قدیم میں جو سلک روڈ کا ایک تصور ہیں چین میں، اسی راستے پہ یہی چیز بنائی گئی ہیں. کیونکہ جو سیاح تھے، مشہور سیاح ابن بطوطہ اور مارکو پولو، ان کا جو شمالی راستہ تھا اسی پہ جو ہیں خاص کر جو لینڈ کوریڈورز ہیں ان کو بنایا گیا ہے. اور جو ایک چینی نیوی کے ایڈمرل گزرے ہیں، جنگ خ اس کا نام ہے، اس کا جو ہے وہ جنوبی حصے پہ میری ٹائم سلک روٹ کو بنایا جا رہا ہے. جو یہی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہیں، بیلٹ سے مراد جو لینڈ کوریڈورز ہیں، خشکی پہ جو یہ کوریڈورز بنائے گئے ہیں، اور جو روڈ ہیں، روڈ سے مراد یہی 21 سینچری میری ٹائم سلک روٹ ہیں. تو چین اپنے آپ کو محفوظ کرنا چاہتا ہے، اپنی تجارتی راستوں کو اور اپنی توانائی کے حصول کو محفوظ کرنا چاہتا ہے. اس لیے اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ کس طرح اس حوالے سے انیشیٹو لیا جائے. تو اس لیے چین نے آلریڈی جو ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک ہے وہ بھی بنا رکھا ہے، اور اس میں کافی زیادہ فنڈنگ ہو رہی ہیں. اور یہی بی آر آئی کے جو پروجیکٹس ہیں، یہ ان کو فنڈنگ یہاں AIIB یعنی اسی بینک کے ذریعے سے ہو رہی ہے. اس پہ آئیے ہم ذرا نظر ڈالتے ہیں کہ یہ کوریڈورز کون کون سے ہیں. اس میں جو پہلا کوریڈور ہے وہ ہیں دی نیو یوریشین لینڈ برج، جو کہ مغربی چین سے لے کر مغربی روس تک یہ کوریڈور جاتی ہیں، اور یہ قازقستان کے راستے سے گزرتی ہیں. اور اس میں جو سلک روڈ ریلوے ہیں جو کہ چائنا کے شنجانگ کے نیم خود مختار علاقے سے لے کر قازقستان، روس، بیلاروس، پولینڈ اور جو گورنمنٹ انویسٹمنٹ ایجنسی ہیں وہاں تک یہ کوریڈور جو ہیں جاتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ چائنا سنٹرل ایشیا ویسٹ ایشیا کوریڈور ہیں جو کہ مغربی چین سے لے کر ترکی تک یہ پھیلا ہوا ہے. اور جو تیسرا ہے اس حوالے سے وہ ہیں چائنا انڈو چائنا پیننسلا کوریڈور، جو کہ جنوبی چین سے لے کر سنگاپور تک یہ کور کرتا ہے. اس کے بعد جو ہیں وہ
وہ ہیں چائنا منگولیا رشیا کوریڈور. یہ شمالی چین سے لے کر جو روس کا فار ایسٹ ہیں یعنی مشرقی بعید ہے وہاں تک یہ جاتی ہیں. اور روس کی جو حکومت ہے اس نے آلریڈی رشین ڈائریکٹ انویسٹمنٹ فنڈ بھی اس کے لیے قائم کیا ہے. اور جو چائنا کا چائنا انویسٹمنٹ کارپوریشن ہے وہ اس کو جو ہیں فنڈ کرتی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ اور جو ہیں وہ ہیں سی پیک یعنی چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور جو چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبہ ہیں. یہ بھی انتہائی اہم ہیں کیونکہ یہ چین کے لیے جو لاجسٹیکل سپورٹ ہے وہ فراہم کرتا ہے. جو چین کا وقت کا ضیاع ہے اس حوالے سے 16,000 کلومیٹر سے صرف 2700-2800 کلومیٹر تک اس کو لاتا ہے. جو اس کا پیسے کا خرچہ ہیں اس کو بھی کافی حد تک کم کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہیں. اور ایشیا پیسیفک میں جو امریکہ کی بالادستی ہیں اس چیز کو بھی ختم کرتے ہیں. تو یہی سی پیک جو ہیں وہ ایک اہم کردار اس حوالے سے ادا کرتا ہے. اس کے ساتھ پہلے جو ایک اور پروجیکٹ تھا جنوبی ایشیا میں جس کو BCIM کہتے ہیں بنگلہ دیش چائنا انڈیا میانمار کوریڈور وہ اس کا حصہ تھا. لیکن ہندوستان کی مخالفت کی وجہ سے اس کو اب اسی BRI سے جو ہیں ڈراپ کیا گیا ہے. تو اس کے ذریعے سے نہ صرف چین اپنی کرنسی کو انٹرنیشنلائز کرنا چاہتا ہے بلکہ جو اس کی معیشت ہیں خاص کر اسی جس طرح میں نے ذکر کیا چین اور امریکہ کے درمیان جو تجارتی جنگ ہیں اس کے پیش نظر بھی کہ کس طرح چین اپنے جو اس کے برآمدات ہیں ان کو اور زیادہ ایکسپیڈائٹ کرے اور زیادہ جو ہیں الٹرنیٹیوز جو متبادل مارکیٹس ہیں وہ اس کے لیے ڈھونڈے تاکہ اس کی جو سرپلس پروڈکٹس ہیں ان کو وہاں پہ یہ کھپا سکے. اور جو خاص کر ایشیا اور افریقہ کی جو اکانومیز معیشتیں ہیں ان کو انٹیگریٹ کیا جا سکے. تو اس پہ دونوں طرح کے رد عمل سامنے آ رہے ہیں. مثبت بھی ہیں منفی بھی ہیں. جو مثبت ہیں وہ یہ ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ ایشیا اور خاص کر افریقہ ان ممالک کی جو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہے وہ ہو جائے گی اور ان کی جو معیشت ہیں وہ ابھر کر سامنے آ جائیں گی. وہ ترقی کے راہ پہ گامزن ہوں گی. لیکن جو منفی رد عمل ہیں وہ یہ ہیں کہ چین جو ہیں وہ ایک ہیجمن جو ہے بعد میں پھر ثابت ہوگا اور چین اپنا اثر و رسوخ استعمال کرنا چاہتے ہیں. چین جو بین الاقوامی ادارے ہیں وہ چائنا سنٹرک بنانا چاہتے ہیں کیونکہ ایون قدیم چائنا میں بھی یہ کنسیپٹ رہا ہے کہ چین جو ہیں یہ دنیا کا مرکز ہیں. ایون جو چین کا نام ہے چینی زبان میں اگر ہم کہیں اس کو چونگوا کہتے ہیں اور چونگوا کا مطلب ہے مڈل کنگڈم یعنی ایک مرکزی بادشاہت ایک وسطی ملک. تو اپنے آپ کو یہ دنیا کا مرکز اور مرکز بھی کہتے ہیں. تو اس لیے جو منفی رد عمل ہے وہ یہ ہے کہ یہ چین جو ہے پوری دنیا پہ اپنی بالادستی قائم کرنا چاہتا ہے. لیکن ابھی اسی کووڈ-19 میں یا جو کرونا وائرس کی یہ وبا ہیں اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو جو BRI کے پروجیکٹس ہیں وہ پوری دنیا میں تقریباً ابھی ہالٹ ہو چکے ہیں. جو چین کی طرف سے ایکوپمنٹ ہیں اور جو لیبر کی سپلائی ہیں وہ تقریباً ابھی بند ہو چکی ہیں کیونکہ جو صحت کے حوالے سے جو اقدامات اٹھانے تھے وہ چین نے آلریڈی اٹھائے ہیں اور چین یہ سمجھتا ہے کہ یہاں پہ یہ وائرس جو ہے اور زیادہ نہ پھیلے. اور چین اس حوالے سے کافی کمیٹڈ ہیں کہ اسی کرونا کے خاتمے کے بعد ان پروجیکٹس پہ پھر کام شروع ہو جائے گا اور ان کو جو ہے پائے تکمیل تک پہنچایا جائے گا. اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ BRI کے جو مختلف پروجیکٹس ہیں یہ 2049 تک مکمل ہو جائیں گے جو کہ عوامی جمہوریہ چین کی 7 سالہ جشن بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان کے عوامی جمہوریہ چین کے 100 سال وہ پورے ہو جائیں گے. ناظرین امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. باقی ویڈیوز کے لیے اس چینل کو دیکھتے رہیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.